अल्हम्दुलिल्लाह पिछला हज हुआ, बहुत शानदार हुआ। वो था 11,75,000 का, 11,75,000 का। मुझे बड़ी खुशी हो रही है ये अनाउंस करते हुए कि जो पहला फेज है, पहला फेज जिसका इश्तिहार इंशाअल्लाह कल या परसों तक तमाम अखबारात में आ जाएगा और हम एप्लीकेशंस लेना शुरू कर देंगे, वो पैकेज हम दे रहे हैं 10,75,000 का, विदाउट कंप्रोमाइजिंग ऑन क्वालिटी। मैं भी अर्ज कर रहा था कि प्राइम मिनिस्टर साहब के हुक्म पर हम गए और हमने 3-4 चीज़ें होती हैं, मैं वो भी वाज़ेह कर दूं। अकोमोडेशन, कैटरिंग और तीसरी चीज़ होती है ट्रांसपोर्टेशन। फिर कुछ सरकारी अखराजात होते हैं जो मिना में, अरफात में जो जगह दी जाती हैं, जिसे हम कहते हैं कि स्पेस एलोकेशन, वो भी बेहतरीन जगह भी हमारी मिल गई है। और उसमें शुक्रिया डॉक्टर तौफीक रबिया, मिनिस्टर हज सऊदिया। हम एक बात और, मेरा ख्याल है आपके सवालात में ये बात होगी कि हम बहुत बिफोर टाइम ये काम कर रहे हैं। बिफोर टाइम इसलिए कर रहे हैं कि कोई, जिसे हम कहते हैं ना कि कोई हड़ाहुड़ी ना मचे, हर चीज़ सुकून से हो जाए। हम अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन तमाम काम हमने फाइनल कर लिए हैं। वो बिल्डिंग्स मैं खुद जाकर देख कर आया हूँ, कैटरर से मेरी मीटिंग्स हुई हैं, ट्रांसपोर्टर से मेरी मीटिंग्स हुई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह एक चीज़ मैं वजाहत कर दूं कि हमारे पास जो एयर टिकट का मामला होता है, हम ये चाहते हैं कि इस 1 लाख के रिलीफ के अलावा जो एयरलाइन है हमारी, वो हमें जितना मैक्सिमम रिलीफ दे सकती हैं वो हमें दें। उससे हमें क्या फ़ायदा होगा, यानी हुज्जाज का फ़ायदा। लेकिन हुज्जाज का फ़ायदा, हम अपना फ़ायदा तसव्वुर करते हैं कि अगर फ़र्ज़ कीजिए कि ये टिकट 25,000, 30,000, 35,000, ये हम, ये डायलॉग्स आर स्टिल ऑन, निगोशिएशंस जारी हैं। इंशाअल्लाह ये जो अमाउंट है जो एयर टिकट के हवाले से हम सेव करेंगे, ये हुज्जाज के अकाउंट में हम पहुंचा देंगे। कुछ चीज़ें मैं मोटी मोटी बातें आपको बता रहा हूँ, डिटेल्स में अभी नहीं जा रहा क्योंकि वक्त बचाने के लिए हमने कुछ चीज़ें की हैं। इनके हर चीज़ फ्री है। एक चीज़, हर चीज़ हुज्जाज को हम मुफ्त देंगे। हमने एक काम ये किया कि जो पहली मर्तबा शायद हुआ कि हम तमाम हुज्जाज को, यानी 90,000 हुज्जाज को एक सूटकेस देंगे। एक सूटकेस, हम 4-5 चीज़ें दे रहे हैं, लेकिन वो बड़ा सूटकेस है, उस वो 30 kg और वो विद QR कोड है। हाजी की तमाम डिटेल्स मौजूद हैं यहाँ। एक शुक्रिया और मुझ पर वाजिब है, वो है हमारे जो मिनिस्टर IT उमर सैफ साहब। उन्होंने हमें कदम कदम पर हमारे साथ ताउन किया। बल्कि एक काम और भी हुआ कि हम इस वक्त बैठे हैं मिनिस्टर ऑफ रिलीजियस अफेयर्स में, तो यहाँ उन्होंने अपना स्टाफ भी यहाँ बिठाया और हम दिन रात काम कर रहे हैं कि हज को डिजिटाइज कर लिया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हज 2024 ये डिजिटाइज होगा। इसमें हम एक ऐप दे रहे हैं, हर हाजी के पास उसके मोबाइल में ऐप होगा, पाक हज, यानी अब उसकी कई फीचर्स हैं। हमारा हाजी गुम नहीं होगा, वो गुम हो ही नहीं सकता। मिसाल के तौर पर अगर एक हाजी मिना से अरफात जा रहा है, उसे वापस आना है, उसे अपना मकतब नहीं मिल रहा, वो ये ऐप ऑन करेगा। ये इसका डेमो आपको चाहिए, इंफॉर्मेशन चाहिए, वो हमारा स्टाफ आपको दे देगा। आप वो सिर्फ ये इसे ऑन करेगा और ऑन करके वो ये कहेगा कि मकतब 15, फर्ज कीजिए मकतब 15, ये मकतब 15 में ये ऐप आपको लेकर जाएगा। हमने एक मोबाइल कंपनी से बात कर ली है, 7 GB डेटा भी दिया जाएगा, सब फ्री होगा। एक और चीज कि अगर हमारे पास ये डेटा ये खत्म हो जाता है
نیٹ کام نہیں کر رہا تو کیا یہ ایپ چلے گا؟ تب بھی ایپ چلے گا۔ چوتھی بات، یہ 40 دن کے لیے جو ہمارا حاجی جاتا ہے یہ موبائل فون ایسے استعمال کرے گا یا کر سکتا ہے کہ جس طرح ہم پاکستان میں یہ فون استعمال کرتے ہیں۔ لوکل کال ٹریٹ ہوگی، لامحدود کالز ہمارا حاجی کر سکتا ہے۔ ہم نے اور کیا، ہماری خواہش یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہمارے حجاج ہوتے ہیں یہ پاکستان کے نمائندے ہوتے ہیں، یہ پاکستان کے سفیر ہوتے ہیں، امیج بلڈنگ کریں، خاص طور پہ ہماری جو خواتین ہیں۔ آپ نے یہ دیکھا ہوگا، ہم جاتے رہتے ہیں، آپ بھی جاتے رہتے ہوں گے یقیناً، کہ جب آپ ٹرکش خواتین کو دیکھتے ہیں یا انڈونیشی خواتین کو دیکھتے ہیں یا ملیشین کو دیکھتے ہیں وغیرہ وغیرہ، تو ایک عبایا ان کے پاس ہوتا ہے اور ایک ڈسپلن میں چلتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ وہ ہماری خواتین جو ہمارے ملک کی نمائندہ ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ خواتین جب نظر آئیں حرمین میں تو معلوم ہو کہ یہ پاکستان کی خاتون۔ ہم تمام خواتین کو عبایا دے رہے ہیں، وہ عبایا پہنیں گی اور پیچھے اس عبایا کے پیچھے پاکستان کا پرچم موجود ہے، تاکہ معلوم ہو کہ یہ ہماری خواتین ہیں۔ ہم اس کے ساتھ ساتھ جو چھوٹا بیگ ہوتا ہے وہ بھی دے رہے ہیں، احرام بیلٹ بھی دے رہے ہیں، شو پیکج جو ہوتا ہے اس کے وہ بھی دے رہے ہیں۔ میں نے سم کی بات آپ کے سامنے کر لی، اور 7 GB کا ڈیٹا ان کو دیا جائے گا۔ میں نے آپ کی خدمت پہ یہ عرض کر دی کہ 11,75,000 کا جو پیکج ہے وہ کر دیا گیا ہے 10,75,000۔ باقی جو کچھ چیزیں ہیں اس میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے ایک شارٹ حج جو پہلے کبھی نہیں ہوا، بعض لوگ ہمارے پاس بہت مصروف ہوتے ہیں، وہ جلد واپس آنا چاہتے ہیں، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کو ایک شارٹ پیکج دیں۔ شارٹ پیکج انہیں دیا جا رہا ہے، وہ 20-21 دن میں انشاءاللہ وہ حج کر کے واپس آ جائیں گے۔ ہمارے پاس جو ٹوٹل جو کوٹا سعودی گورنمنٹ نے ہمیں دیا وہ ہے 1,79,210، 1,79,210۔ 50-50 کوٹا ہوتا ہے، ایچ جی اوز کو 50%، ہمارے پاس 50%۔ ہم نے اسپانسرشپ پر کچھ سیٹیں الوکیٹ کی ہیں، کیونکہ ہمیں ڈالرز چاہیے، پاکستان کو ڈالرز چاہیے، تو اراؤنڈ $3,800 پر حاجی۔ وہ لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنے پاکستان میں جو لوکل ان کے عزیز ہیں، والد، والدہ، چچا، تایا، خالہ، پھوپھی کو حج کرانا چاہتے ہیں تو وہ حج کرائیں گے، ڈالرز وہاں سے بھیجیں گے۔ بیلٹنگ ان کی نہیں ہوگی، بیلٹنگ ان کی نہیں ہوگی۔ جو اسپانسر کر رہا ہے ڈالرز میں 100% وہ الحمدللہ اور انشاءاللہ حج پر جائے گا۔ ہم نے یہ بات کی کہ اس میں کچھ چیزیں اور بھی ہیں کہ ہم نے وہاں آپ کی ثواب دید پر ہے، اگر آپ یعنی آپ کے آپشنز ہیں کہ آپ 2 بیڈ کا کمرہ لیں گے یا 3 بیڈ کا کمرہ لیں گے۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ میری فیملی ہے، میری فیملی میں بیوی اور 2 بچے، لیکن میں ایک میرا گھر کا جو فرد ہے، فیملی ممبر، وہ کہیں اور جا رہا ہے، تو ہم نے آپشنز رکھے ہیں، آپشنز کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ 2 افراد، 4 افراد، 6 افراد ایک کمرے میں رہنا چاہتے ہیں تو ہم وہ انہیں فراہم کریں گے۔ ایک بات اور میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ مدینے میں عام طور پر 8 دن قیام ہوتا ہے۔ ہم نے یہ حاجی کی ثوابدید پہ چھوڑا ہے، اگر وہ 8 دن کی جگہ 4 دن مدینے میں رہنا چاہتا ہے یا چاہتی ہیں تو ہم انہیں ریلیف دیں گے اور ان کا پیکج
around 30. وفاقی وزیر برائے مذہبی امور انیق احمد پریس کانفرنس کر رہے تھے. حج پالیسی 2024 کا انہوں نے اعلان کیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ حج پیکج 10,75,000 کا ہوگا.